औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग जो है हमेशा की तरह खुशहाल होंगे, आबाद होंगे, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, और अल्लाह ताला जो है ना आपको ईद की जो ढेरों खुशियाँ नसीब फरमाए। और जो मेरे बहन भाई हैं, जिस तरह उनका यानी कि पहला दिन अच्छा गुज़रा, दूसरा भी माशाल्लाह अच्छा गुज़रा, इसी तरह अल्लाह ताला तीसरा दिन जो है ना ईद की खुशियों से भरा हुआ हो। और ऐसे जो बहन भाई जिनकी ईद की खुशियाँ जो है ना वो कुछ फीकी सी हैं, उन सब के लिए दुआ है कि अल्लाह ताला जो उनकी भी ईद की खुशियाँ हैं वो दुबाला हो जाएं। उनकी जो ईद की खुशियों से है ना वो गम जो वो चुन लिए जाएं, और अल्लाह ताला उनके जितने भी जो भी मसाइल हैं वो अल्लाह ताला अपनी रहमत के सदके जो है ना वो उनकी मुश्किलात को दूर करे और अपनी रहमत के साए में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन आपको ने जैसे कि देख लिया है कि वीडियो का टाइटल क्या है। आज मैं इस जो वीडियो बनाई है, बहुत सारी जो मेरी बहनें हैं वो सवाल करती हैं कि क्या हम जो इस्तग़फ़ार है वो यानी कि बग़ैर वज़ू के कर सकते हैं, या 7000 मरतबा का सीका जो बताया जाता है कि इसमें इतना आपने पढ़ना। तो पूछते हैं क्या हम यानी कि बग़ैर वज़ू के जो वो इस 7000 मरतबा जो है इस्तग़फ़ार कर सकते हैं। एक ये सवाल होता है। फिर क्या हम दुरूद इब्राहिम जो है ना बग़ैर वज़ू के पढ़ सकते हैं। और तीसरा जो सवाल है वो मेरी बहनों का वो ये है कि पूछती हैं कि क्या नापाकी में ज़िक्र करने से मुअज़्ज़ात नहीं होते। तो ये वीडियो सुन लें, इंशाल्लाह आप गलती अपनी दुरुस्त कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपके साथ भी मुअज़्ज़ात होने लग जाएंगे। तो नाज़रीन चलिए मैं आपको जो है ना पहला जो है ना यानी कि इस्तग़फ़ार के बारे में ये बताती हूँ कि आप इसको क्या हम वज़ू के बगैर कर सकते हैं, या नापाकी के दौरान जो है बहनें जो हैं वो पीरियड्स के दौरान क्या इसका ज़िक्र करना बंद कर दें, क्या इसको या फिर इस ज़िक्र को जारी रख सकते हैं। तो नाज़रीन ये बता देती हूँ कि ज़िक्र जो है ना वो आप किसी भी हालत में कर सकते हैं, ठीक है। इस्तग़फ़ार है वो आप 7000 मरतबा करें, या फिर आप 5000 मरतबा करें, या 100 टाइम करें, जितनी बार भी करें। तो आप जो है ना इसको बग़ैर वज़ू के भी कर सकते हैं। इसमें ये कैद नहीं है कि वज़ू ही आपका होगा तो तब ही आप इसको यानी कि ज़िक्र कर सकते हैं अल्लाह ताला का। आप बग़ैर वज़ू का भी कर सकते हैं, कोई मजबूरी होती है, जैसे औरतों के ख़ास अयाम होते हैं तो उसमें वो नापाकी की हालत में होती हैं, तो तब वो अक्सर बहनें जो है ना वो ज़िक्र छोड़ देती हैं। तो आप जो है ना आपको ये ज़िक्र छोड़ना नहीं है, आप बग़ैर वज़ू के भी और नापाकी में भी जो है वो ज़िक्र कर सकती हैं। इंशाल्लाह मैं इसकी जो है ना आपको दलील भी दे दूँगी। तो इसके और जो वज़ू की कुछ यानी कि फ़जीलत भी है, और उसके मज़ीद फ़ायदे भी हैं कि अगर आप वज़ू के साथ करते हैं तो आपके कितने ज़िक्र में जो है ना फ़ायदा होगा, और अल्लाह ताला की तरफ से आपको कितनी बरक़ात मिलेंगी, या फिर आपका जो ज़िक्र है वो जो है ना बग़ैर वज़ू के ज़्यादा कबूल होगा या फिर वज़ू के साथ, ये भी आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन अभी मैंने एक पहले सवाल का जवाब दे दिया है कि आप बग़ैर वज़ू के और नापाकी के दौरान भी जो है ना इस्तग़फ़ार कर सकती हैं, ठीक है। इसी तरह जो भाई हैं वो भी यानी कि इसी तरह नापाक भी हैं, बेशक जिस तरह मर्ज़ी कपड़े गंदे हैं, किसी भी हालत में हैं ना, तो आप जो ना अपनी ज़ुबान से जो ना अल्लाह ताला का ज़िक्र कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा सवाल ये था कि क्या हम जो बग़ैर वज़ू के यानी कि दुरूद इब्राहिम रिसाइट कर सकते हैं। कुछ लोगों का ख़्याल होता है कि दुरूद इब्राहिम जो ना वो यानी कि वज़ू ही किया हो तो तब ही रिसाइट कर सकते हैं। तो नाज़रीन इसके लिए भी आंसर ये है कि आप वज़ू के साथ और बग़ैर वज़ू के भी ज़िक्र कर सकते हैं, क्योंकि आप ज़ुबानी पर कर रहे हैं, क्योंकि आपने किसी भी पाक चीज़ को जो है ना वो हाथ नहीं लगाना, आपकी ज़ुबान से कर रहे हैं, ठीक है। तो आप ज़ुबान से कर सकते हैं, ठीक है। तो आप सिर्फ़ जाए नमाज़ पे नहीं खड़े हो सकते, या फिर आप कुरान पाक को हाथ नहीं लगा सकते, ठीक है। आप ज़बानी जो है ना अल्लाह का कलाम जितना भी है, इवन कि कुरान पाक को भी ज़ुबानी अगर आप तिलावत करेंगे ना तो वो नापाकी की हालत में आप ज़बानी भी तिलावत कर सकते हैं। सिर्फ़ ये कि आपने हाथ नहीं लगाना, क्योंकि ये नाज़रीन एक हदीस पाक भी है कि हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाती हैं कि बाज़ दफ़ा जो है ना यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हालते जनाबत में भी यानी कि ना अल्लाह का ज़िक्र कर लिया करते थे। तो इससे हमें यही हमने सुन्नत को ही तो फॉलो करना है।
تو ناظرین اس کے لیے یہ ہے کہ آپ وضو کے ساتھ اور بغیر وضو کے ساتھ ناپاکی میں ہر حالت میں جو نا اللہ تعالیٰ کا ذکر کر سکتے ہیں، آپ درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین یہ بھی بتاؤں گی کہ اگر آپ باوضو رہتے ہیں تو تب پھر کیا آپ کو کتنی فضیلتیں ملیں گی، آپ کے ذکر میں اور کتنا زیادہ اثر ہوگا، معجزات کیسے ہوں گے۔ تو یہ ناپاکی جو ہے ناظرین کے کیا ناپاکی میں ہی یعنی کہ جو لوگ ذکر کرتے ہیں ناپاکی میں، تو کیا اس وجہ سے ان کے ساتھ معجزات نہیں ہوتے؟ تو ناظرین یہ تیسرا سوال تھا، تو یہ بھی غلط فہمی دور کر لیجئے، یہ ضروری نہیں ہے۔ جو بندہ گناہ کرتا ہے نا وہ بے شک جتنا مرضی غسل کرے، جتنے مرضی وضو کرے، وہ پاک نہیں ہو سکتا۔ اصل ناپاکی جو ہے نا ناظرین وہ ہے، آپ اس کو ذہن میں رکھ لیجئے۔ جتنے بڑے گناہوں میں آپ ملوث ہوں گے، ٹھیک ہے، اور آپ اس پہ توبہ طائب بھی نہیں کرتے، استغفار نہیں کرتے، اپنے گناہوں پر ڈٹے ہوئے ہیں ڈٹائی سے، اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ ٹھیک ہیں اور بڑی اکڑ میں ہیں اس دنیا میں، پھر آپ جتنے مرضی غسل کریں، جتنے مرضی وضو کریں، آپ لوگ جو ہے نا وہ پاک نہیں ہو سکتے۔ تو ایسے ہی لوگ ہیں جن کا پھر جو اپنے مسئلے مسائل میں جب گرتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ جو ہے نا ان کا مکافات عمل شروع ہو جاتا ہے، ان کو پھر اپنے مقصد میں کامیابی نہیں ملتی۔ تو انشاءاللہ میں اپنے بہن بھائیوں کے لیے دعا گو ہوں کہ میرے بہن بھائی جو جتنے بھی ہیں یعنی کہ وہ توبہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی گناہ کیے ہوئے ہیں، یا پھر ان کو نہیں بھی پتہ کہ انہوں نے کون سے گناہ کیے ہیں، ان کی زندگی میں مشکلات ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے توبہ کی توفیق دی ہے نا، تو پھر سمجھ لیجئے کہ آپ کا رب جو ہے نا وہ راضی ہو جائے گا انشاءاللہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ جس سے پیار کرنا چاہتے ہیں، جس کو اپنے نزدیک کرنا چاہتے ہیں، اس کو استغفار کی جو توفیق عطا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ، اپنی ذکر، اذکار اور عبادت کی توفیق عطا فرماتے ہیں۔ تو ناظرین استغفار کرنا جو ہے نا وہ بہت ہی بڑی ایک بات ہے انسان کے لیے۔ تو جب انسان کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ اب اللہ سے توبہ کر رہا ہے اور آئندہ ان گناہوں کو نہیں کرے گا، تو پھر اللہ پاک جو ہے نا اس کی جلدی مشکلات کو ختم کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو ناظرین جو لوگ درود ابراہیم کو ریسائٹ کرتے ہیں محبت سے، ٹھیک ہے، تو پھر یہ جو درود پاک ہے نا یہ بھی عبادت ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ بے شک آپ یعنی کہ دنیاوی ظاہری جو ایک یعنی کہ روٹین وائز میں ناپاکی ہو جاتی ہے نا، یعنی کہ وہ تو سب کے ساتھ ہی ہوتی ہے، تو ایسی ہی صورت میں آپ جو ہے نا ناپاکی میں بھی ذکر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ پھر جیسے یعنی کہ دوسرے لوگ کرتے ہیں، لیکن یہاں یہ بتاؤں گی کہ ناظرین یہ ایسی بات نہیں کہ ناپاک حالت میں آپ ذکر کریں گے تو معجزات نہیں ہوں گے، نہیں، ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ آپ کا جو ویسے ظاہری لباس ہے یعنی کہ وہ صاف ستھرا ہونا چاہیے، اس کو یعنی کہ وہ گندا نہ ہو، ٹھیک ہے۔ ویسے آپ ناپاک ہیں کوئی مسئلہ نہیں، لیکن آپ کا لباس صاف ہو، آپ کا یعنی کہ غسل بھی آپ نے کیا ہوا ہو، تو تب آپ جو ہے نا ذکر کر سکتے ہیں۔ اور آپ کی اس میں جو ہے نا مین چیز وہ ہے آپ کا یقین، توکل اور آپ کی توجہ۔ جب آپ ذکر کر رہے ہیں آپ کی فل جو ہے نا کنسنٹریشن جو ہے نا وہ بھی اللہ کی طرف ہونی چاہیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ہونی چاہیے، تو انشاءاللہ جو ہے نا آپ کے ساتھ جلدی معجزات ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو ناظرین آج میں نے ویڈیو کے سٹارٹ میں ہی یعنی کہ اپنی جو ہے نا ٹائٹل کا جو ہے نا آنسر دے دیا ہے۔ ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کے یعنی کہ جو ٹائٹل اس کے اکارڈنگ جو ہے نا دلیل بھی دینی ہوتی ہے، یعنی کہ حوالہ دینا ہوتا ہے، اس لیے پھر ہم نا جو مین چیز ہوتی ہے اس کا آنسر اینڈ پہ دیتے ہیں، لیکن بہت سارے بہن بھائی غصہ ہوتے ہیں کہ بلا وجہ تمہید باندھی ہے، ٹھیک ہے، اس لیے میں نے آج پہلے دے دیا کہ سب کا خیال رکھنا چاہیے۔ تو جن بہن بھائیوں نے یہاں تک ویڈیو دیکھنی تھی، جن کو آنسر مل گیا ہے، تو وہ اگر آگے ویڈیو نہیں دیکھنا چاہتے تو یہاں پہ ہی ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کر کے جا سکتے ہیں۔ تو جو بہن بھائی آگے سننا چاہتے ہیں، میں اس میں بتاؤں گی کہ اگر آپ باوضو یعنی کہ ذکر کرتے ہیں تو اس کے کیا آپ کو بینیفٹس ملیں گے، کس طرح آپ کی دعائیں جو جلدی قبول ہوں گی، کیسے معجزات ہوتے ہیں، تو یہ بتاؤں گی۔ تو اگر آپ جو بہن بھائی سننا چاہتے ہیں تو وہ آگے کنٹینیو رکھیں اس کو۔ تو ناظرین بتاتی ہوں کہ اگر آپ باوضو ہوتے ہیں یعنی کہ اگر ناپاکی کی حالت میں ہے نا بہنے، تو پھر بھی یہ ہونا چاہیے کہ آپ کا لباس جو ہے نا وہ صاف ستھرا ہو، اس کو کوئی چیز وغیرہ گندی نہ لگی ہو، باقی پھر بھی آپ وضو کر لیں۔ یہ ضروری نہیں ایسے کہ آپ اس حالت میں تو وضو نہیں کر سکتے۔ دیکھیے نا آپ صبح جب اٹھتے ہیں اپنا منہ ہاتھ تو دھوتے ہیں نا، ہم روٹین میں اپنے جسم کی صفائی کا خیال رکھتے ہیں، تو بہتر یہی ہے کہ اگر آپ ناپاکی میں بھی ہیں پھر بھی وضو کر لیں۔ تو اسی طرح جو ہے نا اس کے ساتھ دیکھیں اگر انسان جب سوتا ہے تو یہ اس کے وضو کے لیے ان کے اتنے زیادہ فائدے ہیں کہ فرشتے جو ہے نا اس کی حفاظت کرتے ہیں، اور جو ہے فرشتے جو ہیں اس انسان کے لیے دعائے مغفرت بھی کرتے ہیں، اور ہر قسم کے
फ़क्र व फ़ाक़ा से जो है ना वो महफूज रहता है। तो नाज़रीन, आपके साथ जो है ना हदीस बयान करूँ कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक बार हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर थे कि इतने में एक अराबी यानी कि देहात का रहने वाला था आया और अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान हों, आप मुझे वज़ू का सही तरीका जो है ना वो तलीम फ़रमा दें और इसका साथ में सवाब भी बताएं, ताकि मैं अपनी बस्ती में जाकर अपने साथ वालों को भी वही तरीका सिखाऊं जो कि आप मुझसे इरशाद फरमाएं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अराबी, जिस वक्त नमाजी पानी का बर्तन लेकर 3 बार हाथ धोता है तो पहली मर्तबा में अल्लाह ताला उसको 100 नेकियां अता फरमाते हैं और दूसरी मर्तबा उसकी 100 जो ना बुराइयों को दूर कर देते हैं और तीसरी मर्तबा उसके लिए बेहिश्त में 100 दरवाज़े बुलंद फरमाते हैं। तो नाज़रीन, इसी तरह फिर फरमाया आगे कि फिर जब इंसान कुली करता है तो उसके मुंह से तमाम जो गीबत और झूठ की बदबू और जो दिन भर की लगभग बातें होती हैं ना से पैदा होती है ना वो खारिज हो जाती है। उसका जो ज़हन है अल्लाह ताला के नज़दीक मुश्क से भी ज़्यादा खुशबूदार हो जाता है। तो नाज़रीन, ये देखिए, अब गौर करते जाइए कि वज़ू के कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं और आपकी किस तरह ये ज़िक्र को जो पावरफुल बनाता है। फिर जब नाक में पानी डालता है तो उसकी नाक से हर किस्म की गीबत और हराम की जो बू है वो निकल जाती है और हर बार नाक में पानी डालने के इवज़ अल्लाह ताला उसको बहिश्त में एक महल अता करते हैं। इसी तरह फिर जब 3 बार मुंह धोता है तो अल्लाह ताला उसको पहली मर्तबा में एक नूर अता फरमाते हैं जिसकी रोशनी में वो तमाम मखलूक के सामने क़यामत के दिन चलेगा और दूसरी मर्तबा में उसके अहल व अयाल का उसे शफ़ी करार देते हैं और तीसरी मर्तबा में अल्लाह ताला उसके और दोज़ख के दरमियान एक खंदक बना देता है जिसकी लंबाई चौड़ाई आसमान से 3 गुना ज़्यादा होती है। तो इसी तरह नाज़रीन, जब इंसान यानी कि दायां हाथ धोता है तो उसके बदले में अल्लाह ताला जो है ना क़यामत के दिन उसका जो है ना ईमान नामा उसके दाएं हाथ में देंगे और उसकी दुआ को कबूल फरमाएंगे। और जब बायां हाथ धोता है तो अल्लाह ताला उसके जिस्म को दोज़ख पर हराम कर देते हैं और जब सर का मसा करता है तो अल्लाह ताला उसको हर एक बाल के इवज़ में जिसको पानी की तरी पहुंचती है जन्नत में एक महल अता करेंगे। तो ये सुनकर अराबी कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो क्या ऐसी हालत में अगर मैं अपना पूरा सर मसा करते वक्त पानी में तार कर लूं तो हर बाल के शुमार के मुताबिक बहिश्त में एक महल पाऊंगा? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अराबी, तुझे इससे भी ज़्यादा सवाब मिलेगा। उसने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ज़्यादा इरशाद फरमाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस वक्त अपने कानों का मसा करता है तो उसके एवज़ में उसकी मौत के वक्त गैब से आवाज़ सुनेगा, ऐ मेरे बंदे, खुश हो और तुझे बशारत हो, तेरे लिए कोई खौफ और मलाल नहीं, क्योंकि मैं तुझसे राज़ी हूँ। और जब गर्दन का मसा करता है तो अल्लाह ताला उसको दोज़ख की आग और तोको ज़ंजीर के अज़ाब से निजात देकर 20 गुलामों को आज़ाद करने का सवाब जो है ना फरमाते हैं। और जब दायां पाँव धोता है तो अल्लाह ताला उसको एक नूर बख्शता है जिसकी रोशनी में वो क़यामत के दिन पुलसरात से बिजली की तरह गुजर जाएगा। और जब बायां पाँव धोता है तो अल्लाह ताला उस पर क़यामत का हिसाब जो ना आसान कर देते हैं, उसकी ख़ताओं से दरगुजर फरमाते हैं। और जब नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद को जाता है तो अल्लाह ताला उसको हर कदम के बदले में 1000 नेकियां बख्शते हैं और उसकी 1000 बुराइयां माफ़ फरमा देते हैं और उसके लिए 1000 दर्जे बुलंद करते हैं। और उसकी मौत के वक्त गैब से आवाज़ आएगी, ऐ मेरे बंदे, तू कोई खौफ और गम ना कर, मैंने तेरी ज़िंदगी के बुरे अमाल बख्श दिए हैं। बाज़ जो है ना अहले मार्फत का कौल है नाज़रीन कि जो शख्स हमेशा बावुज़ू रहता है अल्लाह ताला उसको 13 करामतें जो ना अता फरमाते हैं, यानी कि उसके तमाम अज़ाओ जवारे अल्लाह ताला की तस्बीह करते हैं। उसकी तकबीर जो अव्वल है इंशाअल्लाह फ़ौत ना होगी। जब सो जाता है तो अल्लाह ताला उसके पास फ़रिश्ते भेज देता है जो उसे जिन्नो इंसान के शर से महफूज रखते हैं।
یہاں ناظرین یہ یاد رکھیے کہ انشاءاللہ اس طرح کا جو انسان ہے نا، یعنی کہ جادو ٹونا سے بھی محفوظ رہتا ہے، جو باوضو رہتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کا بھی پابند رہے گا، اللہ تعالیٰ اس کے جو نا فقر و حاجت کو بھی دور کر دے گا۔ تمام فرشتے اور حاملان عرش جو ہے نا اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں۔ مرنے کے بعد جو ہے، مرنے کے وقت اسے غیب سے آواز آتی ہے کہ اے میرے بندے کوئی خوف نہ کر، کیونکہ میں تجھ سے راضی ہوں۔ کرامن کاتبین کا قلم جو ہے نا اس کا ثواب لکھتے لکھتے ہر وقت تر رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو بہشت کے شہداء کی شراب پلائیں گے۔ اور باوضو رہنے والے جو انسان کا نا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جماعت میں شمار ہوگا۔ تو ناظرین یہ آپ نے جو نا باوضو رہنے کی فضیلت سن لی اور اس کی کرامات بھی سن لی، ٹھیک ہے۔ تو آپ جو ہے نا بے شک کسی بھی حالت میں ہیں تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور کوشش کریں کہ وہ گناہ نہ کریں جن کی جو ہے نا بخشش نہیں ہے، جو ہے نا یعنی کہ آپ گناہ تو وہ جو کر لیتے ہیں، معافی مانگتے ہیں، معاف تو ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ انسان جب یعنی کہ استغفار کرتا ہے، معافی مانگتا ہے، لیکن ایسے گناہ جن کو آپ بار بار کرتے ہیں معافی مانگ کر، تو وہ چیز ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا آپ باوضو رہنے کی کوشش کریں، نہ باقی میں بھی ہیں نہ خواتین جیسے ایک تو اپنے لباس کی صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں، وضو بھی کریں، ٹھیک ہے، اور ذکر کریں۔ اگر نہیں بھی اس حالت میں کر رہی وضو اور جو ہے نا ان کو یعنی کہ ناپاکی میں ہے، تو آپ ذکر کر سکتی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ذکر جو ہے نا آپ ہر حالت میں کر سکتے ہیں اور وہ آپ کو فائدہ دیتا ہے۔ یہ ایسی بات نہیں ہے کہ جب آپ حالت ناپاکی میں ہیں تو آپ ذکر کریں گے تو وہ آپ کا قبول نہیں ہوگا یا پھر معجزات نہیں ہوں گے، نہیں، کیونکہ ایک یہ اسپیسیفک پیریڈ ہوتا ہے جس نے ختم ہو جانا ہے، تو وہ اس میں بھی دیکھیں آپ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ جو ہے نا ذکر ہر حال میں کریں، اپنا ڈیلی بیس پہ کریں، اس ذکر کو نہ چھوڑیں آپ، ٹھیک ہے۔ اللہ کو یاد ہر وقت کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو اپنا ذکر جو بہت پسند ہے، اللہ تعالیٰ کو جو ہے نا اپنا شکر ادا کرنے والا بندہ بھی بہت زیادہ پسند ہے۔ تو ناظرین سب باتوں پر عمل کریے، انشاءاللہ اللہ پاک جو ہے نا آپ کی دعائیں بھی قبول فرمائیں گے، آپ کی حاجات بھی پوری فرمائیں گے، آپ کی مشکلات کو دور فرمائیں گے، ٹھیک ہے، اور جو آپ چاہتے ہیں انشاءاللہ وہ سب آپ کو ملے گا۔ لیکن اس سے پہلے یہ ضروری ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی رضا میں خوش ہو جائیں، اپنے رب کو راضی کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو آپ کی رضا میں خوش کر دیں گے۔ تو امید ہے کہ ناظرین آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، یہ ایک صدقہ جاریہ ہے تاکہ مجھے بھی ثواب ملے، آپ کو بھی ملے۔ اور ملتی ہوں پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔